महानामा अल्फाज हिंद के तमाम फेसबुक पेज के नाजरीन का आज के इस प्रोग्राम बातें किताबों की एपिसोड नंबर 7 में तमाम का इस्तकबाल है। आज हम जिस किताब के ताल्लुक़ से बात करेंगे उस किताब का नाम नक्श तहरीर है, जिसके मुसन्निफ़ मोहम्मद अय्यूब साहब आज हमारे दरमियान मौजूद हैं। साथ ही इस तकरीब में मोहम्मद आमिर आफाक साहब भी मौजूद हैं, जो मोहम्मद अय्यूब साहब का तारुफ पेश करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं बता दूं कि CANRC की तहरीक जब शुरू हुई और उसके फ़ौरन बाद जब कोरोना वबा ने दस्तक दी, तो यूँ हुआ कि हमारे शोरा और अदबा ने अपनी किताबों के इजरा और उसके रिलीज़ के जितने फंक्शन हैं सबको जो है मंसूख कर दिया। काफ़ी किताबें जो है वो मंजर आम पर तो आ गई, लेकिन उनके तकरीब इजरा मुनक्किद नहीं हो सकी। ऐसी ही एक किताब नक्श तहरीर, जो 2019 के इख्तिताम यानी कि 2020 की शुरुआत में आई। ये किताब कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ उर्दू ज़बान नई दिल्ली के माली ताउन से शाये की गई, जिसे अल्फाज पब्लिकेशन ने पब्लिश्ड किया और ये किताब विदर्भ हिंदी उर्दू प्रिंटिंग प्रेस कामटी से शाये की गई। इसकी कीमत 125 रुपये है। इसके कुल सफ़ात की तादाद 196 है, जिसकी कंपोजिंग तौफीक अहमद ने की है और इसका खूबसूरत सरवरक परवेज़ अहमद याकूबी साहब ने डिज़ाइन किया है। ये किताब मोहम्मद अय्यूब, सईद नगर, रनाला कामटी, अशरफ न्यूज़ एजेंसी एंड बुक डिपो, गुजरी बाज़ार कामटी, अल्फाज पब्लिकेशन एंड विदर्भ हिंदी उर्दू प्रेस, फुटानावाली कामटी से हासिल की जा सकती है। तो इस किताब के ताल्लुक़ से बात करने से पहले मैं मोहम्मद अय्यूब साहब और मोहम्मद आमिर आफाक साहब का इस्तकबाल करता हूँ और मोहम्मद आमिर आफाक साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि वो मोहम्मद अय्यूब साहब का तारुफ पेश करें। मोहम्मद आमिर आफाक साहब। शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान बड़ा रहम वाला है। मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले मैं अल्फाज हिंद के मुदीर और इस प्रोग्राम के रूह रवां और तकरीब के नाज़िम आली जनाब रेहान कौसर साहब का शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे ना सिर्फ इस प्रोग्राम में बतौर मेहमान मदऊ किया, बल्कि साहिब किताब मोहम्मद अय्यूब साहब का तारुफ भी पेश करने के लिए कहा और उसका मौका फराहम किया। नाजरीन, तो समाअत फरमाए मोहम्मद अय्यूब साहब का तारुफ। मोहम्मद अय्यूब साहब की पैदाइश 15 सितंबर 1953 को कामटी जिला नागपुर में हुई। आपके वालिद मोहतरम का नाम अब्दुल सत्तार है। इब्तदाई तालीम नगर परिषद उर्दू प्राइमरी स्कूल से हासिल की। शहर के कदीम मारूफ तालीमी इदारे MM रब्बानी हाई स्कूल और जूनियर कॉलेज से सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी का इम्तिहान इम्तियाजी नंबरों से कामयाब किया। आप बचपन ही से ज़हीन थे। आपका शुमार टॉपर तलबा में हुआ करता था। सन 1972 में ग्रेजुएशन के लिए नागपुर के मॉरिस कॉलेज में दाखिला लिया। घर के माशी हालात ठीक न थे, इसलिए आप पढ़ाई के साथ साथ रोजगार के मौके भी तलाश करते रहते थे। लिहाजा सन 1973 में महकमा पोस्ट एंड टेलीग्राफ मुंबई में आपको मुलाजिमत मिल गई। इंसान की जुस्तजू
उसे खूब से खूबतर की तरफ रागिब करती है, चंद ही सालों बाद यानी सन 1978 में मशहूर हवाई कंपनी एयर इंडिया इंटरनेशनल मुंबई में आपका तकर्रुर हुआ। बचपन से ही लिखने पढ़ने का शौक था, लिहाजा ज्यादा वक्त मुताले में गुजरता। चूंकि नामुसाइद हालात की वजह से तालीमी सिलसिला मुनक़ते हो चुका था, इसलिए उसे दोबारा शुरू किया। महाराष्ट्र कॉलेज बेलासिस रोड मुंबई से ग्रेजुएशन की तालीम मुकम्मल की। बाद अज़ां एम ए अरबी के लिए मुंबई यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया। मुलाजिमत के दौरान उम्र का तवील हिस्सा मुंबई में ही गुजरा। इल्म व अदब का शौक था, इसलिए अहले इल्म की सोहबतें उन्हें मैसर हुई। आप मुंबई की मुतादिद इल्मी व अदबी तंजीमों से वाबस्ता हुए और कई अहम ओहदों पर फाइज रहे। मुख्तलिफ शेरी व अदबी तकारीब के इनेकाद में अहम किरदार अदा किया। अहले इल्म की सोहबतों और मुलाकातों का असर आपकी शख्सियत में साफ नजर आता है। सन 2005 में आपका तबादला नागपुर में हुआ। अपने वतन वापस आए तो यहाँ का माहौल भी उनके लिए अजनबी नहीं था। शहर कामटी हमेशा से ही इल्म अदब का गहवारा रहा है। मुख्तलिफ तंजीमें और अंजुमनें उर्दू अदब की आबियारी कर रही हैं। आप भी इन तंजीमों से वाबस्ता हो गए, जिसमें कामटी की अंजुमन इस्लाहुल अंसार पब्लिक लाइब्रेरी, अंजुमन जियाउल इस्लाम पब्लिक लाइब्रेरी और मुस्लिम लाइब्रेरी सदर नागपुर काबिल जिक्र हैं। आपकी आमद ने शहर के अदबी माहौल को जिला बख्शी। इन लाइब्रेरियों में मुनक़दा तकरीबात, ताज़ियती नशिस्तों और मुशायरों में मुतवातिर निज़ामत के फ़राइज़ अंजाम देने लगे। इनके इंतज़ाम व इंसराम में नुमाया किरदार अदा करते मौका बमौका अदबी मज़ामीन, शख्सियत पर मज़ामीन, किताबों पर तबसरे, सिपासनामे, ताज़ियतनामे, गर्ज के समाजी ज़िंदगी में पेश आने वाले सभी मामलात पर आपकी तहरीरें मंजर-ए-आम पर आ चुकी हैं। आपका तर्ज तहरीर शगुफ्ता और रवां है। आपकी तहरीरों के ताल्लुक से डॉक्टर अरशद जमाल साहब लिखते हैं, इनकी तहरीरें मौज़ूआत का भरपूर अहाता करती हैं। मौजू का कोई भी गोशा तशना नहीं रहता। उमूमन तहरीरों में मुसन्निफ किसी एक पहलू को लेकर तूल तवील गुफ्तगू कर लेते हैं, मौजू से हटकर किसी और जानिब भी निकल जाते हैं, मगर अय्यूब साहब की तहरीरें इस ऐब से पाक हैं। मौजू से सरे मुंह इनहराफ नहीं होता, बल्कि तमाम गोशों तक मौसूफ की नजरें दौड़ती रहती है। इनकी तहरीर में एक एक करके मौजू के तमाम गोशे रोशन होते रहते हैं। जबान भी रवा दवा लिखते हैं, जबान पर खासी दस्तरस हासिल है। सुबुकदोशी के बाद आपका ज्यादा वक्त कुतुबबीनी और लिखने लिखाने में गुजरता। आप मुताले के दौरान अल्फाज के मिजाज और जबान की बारीकियों को समझने की कोशिश करते। यही एहतियात लिखते वक्त भी करते कि जरूरत से ज्यादा अल्फाज खर्च ना हो। इस हकीकत से इनकार नहीं किया जा सकता कि कामटी के अदबी माहौल में महानामा अल्फाज हिंद की इशाअत ने एक नया इनकलाब बर्पा कर दिया है। इसके एडिटर रेहान कौसर साहब हैं। मौसूफ के नए नए मौजूआत पर तहरीरें अल्फाज हिंद में शाये होते रहती हैं। इसके अलावा मुल्क के दीगर मौक्कर रसायल व जरायद में आपके मज़ामीन शाये होते रहते हैं। आकाशवाणी नागपुर से किताबों पर तबसरे, पैनल डिस्कशन और मज़ामीन वगैरह नश्र हो चुके हैं। मोमिन अंसारी बरादरी की तहजीबी तारीख मुसन्निफ डॉक्टर मोमिन मोहिउद्दीन, सरगुज़िश्त खानवादे जमाल अज डॉक्टर अरशद जमाल, साबिक रेडियो अनाउंसर और मशहूर शायर अहमद वसी के शेरी मजमूए जुगनू मेरे साथ साथ, कामटी मेरी जान वगैरह की तरतीब व तदवीन और तज़ीन में मौसूफ ने नुमाया खिदमात अंजाम दी हैं। मोहम्मद अय्यूब साहब ने अदब नवाजी और शेर व शायरी से शगफ की वजह से कामटी शहर के कदीम शोरा के कलाम को ना सिर्फ जमा किया, बल्कि उन्हें मुरतब भी किया, जो कलाम शोहरत और कलाम नाजिम के नाम से शाये हुआ। इसके अलावा आपने नक्श तहरीर नामी किताब भी तसनीफ की है। मुताले के शौक ने आपको हमेशा किताबों और लाइब्रेरियों से करीब रखा। कम उम्री में ही लाइब्रेरी के मेंबर बन गए, खुद भी फैजियाब हुए और दूसरों को भी इसकी तरगीब दी। अंजुमन इस्लाहुल अंसार पब्लिक लाइब्रेरी वारिसपुरा कामटी, जो बरसों से मुअत्तल पड़ी हुई थी, इस लाइब्रेरी का अहिया नौ किया। अपने साथियों और करम फरमाओं के ताउन से इसकी मरम्मत और दुरुस्ती करवाई। पुरानी और नायाब किताबों और रिसालों की जिल्दबंदी करके इसको महफूज किया, जिसमें आपको मोहम्मद हिफ्जुर रहमान साहब की सरपरस्ती हासिल रही।
हाल में आप इस लाइब्रेरी के जनरल सेक्रेटरी हैं, ये खाकसार इसका एग्जीक्यूटिव मेंबर है। बकौल नकी जाफरी, मोहम्मद अय्यूब साहब जहां जीदा शख्स हैं, इनके तजुर्बात और मुशाहिदात बहुत वसी हैं। इसी तरह डॉक्टर मोहम्मद असदुल्ला साहब आपकी तसनीफ नक्श तहरीर के मुतालिक लिखते हैं, इस किताब में शामिल शख्सियत के अंदाज़े बयान और जुज़ियात निगारी के लिहाज से काबिल मुबारकबाद हैं। इन तहरीरों में अय्यूब साहब की कुव्वत मुशाहिदा, मर्दम शनासी और इंसानी हमदर्दी की खूबियां नुमायां हैं। अगर ये मज़ामीन ना लिखे जाते तो इस इलाके के मुतालिक शायद हम ये ना जान पाते कि अदब के छोटे बड़े मराकिज़ पर तहजीब कैसे सांस लेती है, अदब किस तरह परवान चढ़ता है और ज़बान कैसे मुख्तलिफ अफराद के हाथों अपनी बका का सामान पैदा करती है। नक्श तहरीर के मुताले से अंदाज़ा होता है कि अय्यूब साहब की किताबों को तनकीदी नज़र से जांचने और उनकी खूबियों और खामियों को बयान करने की महारत रखते हैं। इस किताब में शामिल उनके मज़ामीन मौलाना सईद एजाज कामटीवी की शख्सियत के चंद पहलू, फ़कत ज़ौक़े परवाज़ है ज़िंदगी, खामोश हो गया है चमन बोलता हुआ, अदब व सहाफ़त के अमानतदार मोहम्मद अमीनुद्दीन, एक किरदार साज मौल्लिम वगैरह के मुताले से ज़ाहिर है कि उर्दू के नसरी व शेरी सरमाए पर इनकी नज़र है और मुताले ने उन्हें अदब की परख का सलीका अता किया है। एक तारुफी मजमून में आपकी खिदमात का अहाता करना मुश्किल है। इस शेर के साथ मैं अपनी बात खत्म करता हूँ। उसकी बातें क्या करते हो वो लफ्जों का बानी है, उसकी बातें क्या करते हो वो लफ्जों का बानी है, उसके कितने लहजे हैं और हर लहजा लाफानी है। शुक्रिया। जी जी आमिर आफाक साहब। जी हाँ, असल में मेरा नेट जो है वो कमजोर होने की वजह से मैं बाहर हो अच्छा गया जी, था। अच्छा जी जी तो बहरहाल आपने इस दौरान बखूबी इस प्रोग्राम को जो है, अभी मुझे मोबाइल से आना पड़ा, जी तो मैं मोहम्मद अय्यूब साहब से दरख्वास्त करता हूं कि वो सबसे पहले इस नक्श तहरीर से अपनी पसंद का कोई कुछ इक्तबास या अपनी पसंद का कोई मजमून जो है वो हमारे जो सुनने वाले हैं, जो देखने वाले हैं, उन्हें पढ़कर सुनाएं। और इसके ताल्लुक से जो बातें हैं वो इंशाल्लाह, मेरा असल में नेट कमजोर है तो इसके बाद वाले हिस्से में हम बातें करेंगे। तो मोहम्मद अय्यूब साहब, आप अपनी पसंद से कुछ इस किताब से हम सबको सुनाइए। मोहम्मद अय्यूब साहब। जैसा कि आप सभी हजरात जानते हैं कि मेरी ये किताब नक्श तहरीर ये मुख्तलिफ मौज़ूआत पर लिखी हुई एक तसनीफ़ है, जिसमें मुख्तलिफ नौ मज़ामीन हैं, जो ताज़ियती भी हैं, तहनीती भी हैं, शख्सी भी हैं, अदबी भी हैं, सियासी समाजी भी हैं, सकाफती भी हैं।
بہرحال اس میں سے کچھ مضمون کا انتخاب ایک مشکل امر ہے، اس کے باوجود میں کچھ مختصر مضامین یا پھر کچھ اقتصابات آپ کی نظر کر رہا ہوں۔ انہیں اقتصابات میں سے ایک مضمون ہے فقط ذوق پرواز ہے زندگی۔ یہ صدر جمہوریہ ہند ڈاکٹر APJ عبدالکلام کی وفات پر لکھا گیا تھا، جس کا جلسہ انجمن ضیاء الاسلام پبلک لائبریری میں ہوا۔ ہمارا ہر دل عزیز سائنسداں، ہند کا مہان سپوت، بھارت کا انمول رتن، تابناکی اور توانائی دینے والا شمس تاباں، سابق صدر جمہوریہ ہند APJ عبدالکلام 27 جولائی 2015 کو شام 7 بجے ہمیشہ کے لیے غروب ہو گیا۔ سورج ہوں زندگی کی رمق چھوڑ جاؤں گا، سورج ہوں زندگی کی رمق چھوڑ جاؤں گا، میں ڈوب بھی گیا تو شفق چھوڑ جاؤں گا، میں ڈوب بھی گیا تو شفق چھوڑ جاؤں گا۔ آج بھی ان کا معصوم چہرہ ہر محب وطن کی نظر میں گھوم رہا ہے۔ ان کی نرم و شیریں مگر فکر انگیز سرگوشیاں بچوں اور طلباء کے کانوں میں رس گھول رہی ہیں۔ یہ سرگوشیاں لوری نہیں ہیں، یہ انہیں سلا نہیں رہی ہیں، یہ وہ فکر انگیز کلام ہے جو جاگتی آنکھوں سے آنے والے کل کے مہان بھارت کا انہیں سپنا دکھا رہی ہیں، ان کی نیندیں اڑا رہی ہیں، ان میں جوش و جذبہ اور حوصلہ پیدا کر رہی ہیں۔ یہی ہیں وہ لوگ جن کے کاندھوں پر اس ملک کو چلانے کی ذمہ داریاں ہیں۔ انہی کو ظلم و ناانصافی اور فرقہ پرستی سے دور رہ کر اپنی صلاحیتوں کو بڑھانا اور ملک و قوم کو ترقی دینا ہے۔ یہ شخص دیکھنے میں سنت اور صوفی جیسا مگر بباطن ایک عظیم سائنسداں، سمندر کے کنارے رامیشورم کی سرزمین فطرت پر آنکھ کھولنے والا، آغوش فطرت میں پلنے والا، پیدا ہوا تو اللہ کی کبریائی کے کلمات اسے سنائے گئے، کچھ بڑا ہوا تو جڑ سے کلیسا اور ناقوس سے دیر کی آوازیں اس کے کانوں میں پڑی۔ یہ آنے والے وقت کا پیر تھا جس کے خمیر میں ملے جلے ہندوستان کی مقدس مٹی تھی۔ رامیشورم کے مندر کی صدائے ناقوس اس نے سنی اور اس کے لبوں پر توسم کی نمود ہوئی۔ مسجد سے اذان کی آواز بلند ہوئی اور اس نے لبیک کہا۔ شامل نسیم صبح میں بوئے صنم کدا بھی ہے، شامل نسیم صبح میں بوئے صنم کدا بھی ہے، اور بھی لطف آ گیا کیفیت نماز میں۔ ایسے ماحول میں پلا بڑھا یہ آدمی جو اپنے مذہب پر بھی عمل پیرا رہا اور ہندو دھرم کی مفید باتوں کو بھی اپنایا۔ ان کی سادگی کسی بچے کی طرح تھی جو چاند کو دیکھ کر صرف خوش نہیں ہوتا بلکہ اس کو گرفت میں لانے اور اس کے پار جانے کی معصوم خواہش بھی اس کے دل میں پنپ رہی تھی۔ اس کی متجسس آنکھیں دور، بہت دور جانے کی آرزومند تھی، اور وہ اکیلے نہیں بلکہ اپنے ملک کو اپنا ہمسفر بنانے کا جذبہ رکھتا تھا۔ اس کا دماغ شروع ہی سے سائنسی تھا۔ اس نے جدید ہندوستان کے میزائل کی تخلیق کی، اسے بیرونی بندھنوں سے آزاد کر خود کفیل بنایا، بھارت کو دنیا کے طاقتور ملکوں کی صف میں کھڑا کر دیا، نسل نو کو آنے والے خطرات اور تشویشوں سے آزاد کر دیا۔ ملک و ملت کا یہ بطل جلیل جس مٹی سے اٹھا تھا موسم بارہ کی شبنم افشانی میں، وہیں آسودہ خاک ہے۔ جس سرزمین سے ہندوستان کا سورج ڈوبتا ہے وہیں پر یہ نیر تاباں بھی غروب ہو گیا، مگر یہ سورج آنے والے بہت سے شمس و قمر کے طلوع کی نوید بن گیا ہے۔ سورج جو اندھیارے میں کھو جائے، سورج جو اندھیارے میں کھو جائے وہی لوٹ کر نیا سویرا لائے۔ ہندوستان کے اس عظیم سائنسداں کے سانحِ ارتحال پر ہماری آنکھیں اشک بار ہیں۔ آج کی یہ مجلس تعزیت اپنے گہرے رنج و غم کا اظہار کرتی ہے، انہیں بصمیم قلب خراج عقیدت پیش کرتی ہے۔ اللہ ان کی مغفرت فرمائے اور اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے۔ آسماں تیری لحد پر شبنم افشانی کرے، سبزۂ نو رستہ اس در کی نگہبانی کرے۔ یہ مضمون تھا تعزیتی مضامین کے لحاظ سے ہمارے APJ عبدالکلام کا، ان کی موت کا بڑا غم منایا گیا۔ ایک بڑا سائنسداں
اور ایک بڑی شخصیت, عظیم شخصیت جو ہمارے ملک سے تعلق رکھتی تھی, وہ ہمارے درمیان نہیں رہی. اس کے بعد میں شخصیات کی طرف رخ کرتا ہوں, اور محمد حفظ الرحمان صاحب جو ہمارے استاد محترم ہیں, کیونکہ اب بھی میرا ان سے استادی اور شاگردی کا رشتہ قائم ہے. اس مضمون کا عنوان ہے بلندیاں جنہیں جھک کر سلام کرتی ہیں, بلندیاں جنہیں جھک کر سلام کرتی ہیں. دانشور, سخن شناس, ماہر تعلیم محمد حفظ الرحمان. کہا جاتا ہے کہ اپنی چمک دمک سے ایوب صاحب تھوڑا سا موبائل سیدھا کیجئے, موبائل جو ہے سیدھا کیجئے, آپ دکھ نہیں رہے ہیں. موبائل اور ادھر لے جا رہے ہیں آپ. ہاں آپ پڑھیے, جی آپ پڑھیے, جی وہ ٹھیک ہے نا. اور تھوڑا سا کیجئے, آپ جب جھکتے ہیں نا تو نیچے چلے جاتے ہیں. اور کیجئے ایوب صاحب, اور کیجئے. آپ موبائل کو کیجئے نا, موبائل کو کیجئے, ترچھا کیجئے تھوڑا سا. پنکھا چھپائیے, جو پنکھا دکھ رہا ہے وہ چھپائیے, پنکھا چھپائیے. جی ایوب صاحب, ہاں بس چھوڑ دیجئے. ہاں پڑھیے. اب مت کیجئے, مائک چالو کیجئے اور پڑھیے. بلندیاں جنہیں جھک کر سلام کرتی ہیں. دانشور, سخن شناس, ماہر تعلیم محمد حفظ الرحمان. کہا جاتا ہے کہ اپنی چمک دمک سے نظروں کو خیرہ کر دینے والا قیمتی ہیرا سیاہ تاریخ کوئلے کی کان میں پیدا ہو. ایوب صاحب آپ آدھا دکھ رہے ہیں, تھوڑا سا ادھر ہاں ٹھیک ہے, آپ پڑھیے. تاریخ کوئلے کی کان میں پیدا ہوتا ہے. یہ ہوتا تو کوئلہ ہی ہے, مگر مخصوص دباؤ, حدت اور ماحول اسے معمولی شے سے ہیرا بنا دیتا ہے. اسی طرح کبھی کبھی عام انسانوں کے درمیان زندگی گزارنے والا ایک فرد فطری طور پر اور کچھ اپنی کوششوں سے مخصوص صلاحیتیں حاصل کر لینے پر ایسی تابناکی کا حامل ہو جاتا ہے جو ایک ہیرے میں ہوتی ہے. یہ تابناکی سماج میں اس کی افادیت اور قدر و قیمت میں بیش بہا اضافہ کر دیتی ہے. یوں تو ہر انسان میں کوئی نہ کوئی خوبی یا وصف ایسا ضرور ہوتا ہے جس سے وہ پہچانا جاتا ہے, مگر کچھ لوگوں میں یہ خوبیاں ایسے تناسب اور اس انداز میں ہوتی ہیں جو انہیں نہ صرف ایک مخصوص شناخت عطا کرتی ہیں بلکہ سماج میں ان کو ممتاز مقام پر فائز کرتی ہیں. ہمارے حفظ الرحمان صاحب کی مثال بھی ایسی ہی ہے. انسانی زندگی کا معمول ہے کہ جو جس پیشے سے وابستہ ہوتا ہے وہ انہی اثرات کا حامل ہوتا ہے, مگر کچھ لوگ اسی کے ساتھ ساتھ دوسری خوبیوں سے بھی متصف ہوتے ہیں. یہ اقتباس تھا استاد محترم محمد حفظ الرحمان صاحب کے مضمون سے. اب دوسرا میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. معاف کرنا, میں سارا مضمون تو آپ کی خدمت میں نہیں پیش کر سکتا, مگر تعارفاً اس کے کچھ پیراگراف آپ کی نظر کر رہا ہوں. امید ہے آپ محسوس نہ کریں گے. قصب کمال کن کے عزیز جہاں شوی, قصب کمال کن کے عزیز جہاں شوی. پولیس کمشنر جناب ڈاکٹر بھوشن کمار اپادھیائے. ہمارے ہر دل عزیز پولیس کمشنر جناب ڈاکٹر بھوشن کمار اپادھیائے سال 1989 کے IPS آفیسر ہیں. آپ گناگوں صفات کے حامل, نہایت قابل, ذی علم, ذی فہم شخصیت ہے. اس سے پہلے بھی آپ 2 بار ناگپور میں DIG جیل اور ایڈیشنل کمشنر کرائم کے عہدوں پر فائز رہ چکے ہیں. اس سے خدمت کے کئی انعامات آپ کی قابلیت و صلاحیت کا منہ بولتا ثبوت ہیں. آپ سنسکرت سے PhD ہیں, ہندی کے ساتھ اردو پر بھی دسترس رکھتے ہیں اور اردو اکادمی کے ایوارڈ سے نوازے جا چکے ہیں. 3 دفعہ کتابوں کے مصنف,
3 वक़ी किताबों के मुसन्निफ हैं। उर्दू ज़बान से इश्क है और उर्दू गज़ल के जुल्फ़ गिराहगीर के असीर हैं। ऐसी हमागीर और गुनागों और साफ की हामिल शख्सियात बहुत कम नजर आती हैं। जराइम से निपटने का उनका अंदाज सबसे निराला है। वो जुर्म की नफ्सियात से बखूबी वाकिफ हैं और इस मौजू पर उनकी किताबें भी हैं। नागपुर जेलों के कमिश्नर के ओहदे पर रहकर उन्होंने जेलों का नक्शा ही बदल कर रख दिया। अखलाकियात की उनके यहाँ बड़ी अहमियत है। मजहब को वो अखलाकियात का मंबा समझते हैं। उन्होंने नागपुर की जेलों में न सिर्फ दर्स कुरान की इजाजत दी बल्कि खुद भी उसमें हाजिर रहते थे। आपने गीता के साथ साथ कुरान का भी मुताला किया है। इस्लामी तालीमात से मुतासिर और उसकी अखलाकी ताकत के कायल हैं। दूसरे अफसरों की तरह जब्र और ज्यादती के हामी नहीं बल्कि हिकमत अमली और नर्म खुई उनका वतीरा है। नर्म दमे गुफ्तगू गर्म दमे जुस्तजू की तस्वीर है। हमारे भूषण कुमार जी कौमी सलामती के साथ कौमी यकजहती और भाईचारगी के अलमबरदार हैं। उन्होंने महकमे पुलिस के जरिए मुख्तलिफ सकाफती प्रोग्राम के वसीले से समाजी मेलजोल को परवान चढ़ाया और आपसी इत्तेहाद को फरोग दिया। आप मुल्क की गंगा जमनी तहजीब का अमली नमूना हैं। बेहद मिलनसार, खुश मिजाज और शीरी गुफ्तार हैं। थोड़ी ही मुद्दत में वो सबके लाडले बन चुके हैं। उनका शुमार ऐसे लोगों में है जो धरती को स्वर्ग बनाने का सपना न सिर्फ देखते हैं बल्कि उसकी ताबीर के लिए हम वक्त कोशा भी रहते हैं। हम अहालियान शहर कामटी आपकी नेकदिली, खुलूस, नम्रता, अखलाक, मोहब्बत, भाईचारगी और इंसानियत नवाजी को सलाम करते हैं और उनकी दराज़ी उम्र के लिए दुआगो हैं। मैंने जैसा कि कहा कि अदब पर भी लिखा है, कुछ किताबों पर मेरे तफसीरें भी हैं, उनका जायजा भी लिया है। तो उसी तरह रेहान कौसर के डामों की एक किताब 7 दिन का गुलाम है और उसमें उन्वान मैंने अपने मजमून का दिया है पसे पर्दा। ये डामों की किताब है, मलूज़ खातिर है। बहरहाल उसका एक मुख्तसर इक़्तिबास आपकी नज़र है। किसी ख्याल, किस्से, कहानी या वाक़े की मंजरकशी या उसको तमसील के जरिए पेश करने का तसव्वुर बहुत पुराना है और दुनिया की हर कदीम तहजीब में इसकी झलक नजर आती है। इसी तरह हिंदुस्तान में देवमालाई कहानियों, रामलीला और कृष्ण लीला का रिवाज बहुत पहले से है। लोगों की तफरीह तबाह के लिए इसमें तंज़ मज़ाह और दीगर अनासुर भी शामिल होते चले गए। बाद में इस पर अदब का रंग भी चढ़ा। इस तरह ये कहने में कोई तामुल नहीं कि ड्रामा ही अदब की कदीम तरीन सिन्फ है। शेक्सपियर ने इसी सिन्फ के जरिए शोहरत दवाम हासिल की। कुछ शाहकार अदबी ड्रामे बावजूद स्टेज न किए जा सके। बहुत से ड्रामों को न सिर्फ शोहरत हासिल हुई बल्कि उन पर बेहतरीन फिल्में भी बनी। आज की फिल्में गोया ड्रामों की तरक्की याफ्ता शक्लें हैं। हिंदुस्तानी ड्रामे की तारीख में फारसी थिएटर का किरदार नाकाबिले फरामोश है। असर हाजिर के ड्रामा निगारों ने ड्रामे को न सिर्फ जिला बख्शी बल्कि उसे जिंदगी का हकीकी तर्जुमान बना दिया। सियासी, समाजी और माशरती मसाइल ड्रामे का मौजू बनने लगे। इस तरह यह फन तरक्की करता गया। अगरचे उर्दू ड्रामे की उम्र ज्यादा नहीं मगर इसमें तख्लीकी और तकनीकी एतबार से काफी पेशरफ्त हुई है और दीगर जमानों के मुकाबिल ये किसी तरह कमतर नहीं है। अब इस इक़्तिबास के बाद मैं एक तबसरा आपकी नज़र कर रहा हूँ। इस तबसरे में शगुफ्ता ज़बान का इस्तेमाल किया गया है और मैंने पेशगी वकील नजीब साहब से जो है माज़रत भी कर ली थी मगर उन्होंने बुरा नहीं माना और बड़ी खुशी और मुसरत के साथ इसको सुना भी अपने जलसे में। बहरहाल वकील नजीब की तलाश पैहम उनका नाविल है। उस पर यह छोटा सा मज़मून है, तबसरा है। मशहूर नाविल निगार और कहानीकार वकील नजीब साहब के नाविल तलाश पैहम दूसरा एडिशन की तकरीब रूनुमाई मुनक़िदा मुरखा 4 नवंबर 2018 बमुकाम अंजुमन ज़ियाउल इस्लाम पब्लिक लाइब्रेरी कामटी में पढ़ी गई एक शगुफ्ता तहरीर। मैं डॉक्टर अजहर हयात के इस ख्याल से पूरी तरह मुत्तफिक हूँ
کہ وکیل نجیب ایک صحت مند ادیب ہیں، بلکہ جس تسلسل اور تواتر کے ساتھ وہ ناول پر ناول لکھے چلے جا رہے ہیں، اس سے مجھے تو یہ گمان بھی ہو چلا ہے کہ ایک صحت مند ادیب ہی صحت مند ادب کو جنم دے سکتا ہے، نظر لگے نہ کہیں ان کے دست و بازو کو۔ بلا شبہ ان کا جسمانی اور ذہنی ہی نہیں، ادبی اسٹیمنا بھی کافی ہے۔ موجودہ ناول تلاش فہم کا موضوع بھی ان کو بآسانی ان کے قریب پاس ہی مل گیا۔ بابو سلام کو سلام کہ ان کی ستائش اور فرمائش اس دلچسپ ناول کی وجہ تخلیق بنی۔ اگر آج سے 100 سال پہلے یہ ناول لکھا جاتا اور منشی تیرتھ رام فیروز پوری اس کے مصنف ہوتے تو شاید اس کا نام بہرام کی بیٹی عرف نقاب پوش حسینہ ہوتا، مگر چونکہ وکیل نجیب صاحب نئے زمانے کے آدمی ہیں، ادب شناس بھی ہیں، ادیب بھی ہیں، لہذا انہوں نے اس کا نام بھی ادبی بلکہ شاعرانہ یعنی تلاش فہم رکھا ہے۔ خیر سے وکیل نجیب صاحب شاعر بھی ہیں، اس لیے اس ناول کے روحانی حصے میں ان کی نثر شاعری سے قریب تر ہو جاتی ہے۔ وہ نہ صرف اس داستان کے راوی ہیں بلکہ اہم کردار بھی ہیں، حالانکہ وہ ہیرو بھی ہو سکتے تھے، مگر از راہ انکسار ہیرو کا رول انہوں نے کسی اور کو دے دیا۔ چوری کے ایک انوکھے طریقے کا آئیڈیا ان کے دماغ میں آیا، پھر ان کے ذہن میں رسل نے اس قصے کوتاہ کو اپنے بیان طولانی سے ایک ناول کے درجے تک پہنچا دیا۔ اس تخلیقی سفر میں ان کے زرخیز ذہن نے جو خلابازیاں کھائیں، واقعات کے تسلسل کو برقرار رکھنے کے لیے اس میں جو نکات پیدا کیے، اس پر واہ واہ کہنا ہی پڑتا ہے۔ کمال تو یہ ہے کہ ذرا دیر کے لیے بھی دلچسپی میں کمی نہیں ہوتی۔ قاضی کو باندھے رکھنے کا سحر کوئی وکیل نجیب سے سیکھے، چھوٹی چھوٹی باتوں سے سراغ در سراغ اور حقیقت تک رسائی کے عمل میں ذرا بھی تصنع محسوس نہیں ہوتا۔ ناول کے پس منظر اور کردار کے لحاظ سے زبان عوامی اور سادہ اور جذبات بالکل فطری ہیں۔ پڑھنے والا خود کو نہ صرف لال اسکول، تکیہ، مومن پورہ اور کلمنا مارکیٹ میں حقیقی طور پر محسوس کرتا ہے، بلکہ پونا، کلکتہ جیسی جگہ بھی اس کے لیے اجنبی نہیں رہتی۔ حسن کو مائل بکرم دیکھ کر اچھے ریشہ ختمی ہو جاتے ہیں۔ راوی یعنی وکیل نجیب صاحب کا بھی یہی حال ہے۔ میرا تو خیال ہے یاسمین نے جب ٹیرس پر لے جا کر ان کے گلے میں باہیں ڈالی ہوں گی تو اسپرے مارنے سے پہلے ہی وہ اپنا ہوش کھو بیٹھے ہوں گے۔ انسپکٹر صاحب بھی اپنی پیشہ ورانہ ہوشیاریوں کے باوجود اس پر ہزار جان سے فریفتہ ہو جاتے ہیں، اور وہ ساحرہ ہر بار سب کو جل دے کر فرار ہو جاتی ہے۔ ریحان کوثر صاحب نے اپنے مضمون میں لکھا ہے کہ ناول کو مسرت بخش ہونا چاہیے، اور وکیل نجیب صاحب کا یہ ناول بھی اسی زمرے میں آتا ہے، مگر اس ناول کا المناک انجام اس کی تصدیق نہیں کرتا۔ ہاں، باقی سارا ناول انبساط و فرحت کا ماحول لیے ہوئے ہے۔ ہر جگہ، ہر وقت، ہر مقام پر وہ ناظرین یاسمین مرکز نگاہ ہوتی ہے، مگر آخر تک قابو میں نہیں آتی۔ بہرحال اس کہانی کا انجام محرومی ہے۔ شاید مصنف یہ بھی بتانا چاہتا ہو کہ جرم کی دنیا میں پہنچنے کے بعد اس کا مآل سوائے بربادی اور ہلاکت کے کچھ نہیں۔ یاسمین کے ارد گرد پوری کہانی گردش کرتی رہتی ہے، کبھی بنگلور، کبھی کلکتہ، کبھی پونا، مگر تلاش فہم کے باوجود وہ ہاتھ نہیں آتی۔ مشہور شاعر شہریار کے اس شعر کے مصداق کہ جستجو جس کی تھی اس کو تو نہ پایا ہم نے، اس بہانے سے مگر دیکھ لی دنیا ہم نے۔ جستجو جس کی تھی اس کو تو نہ پایا ہم نے، اس بہانے سے مگر دیکھ لی دنیا ہم نے۔ جی بہت بہت شکریہ ایوب صاحب۔ عامر آفاق صاحب، آپ کی اس آپ نے جو شروع میں پہلے تو میرے غائب ہونے کے بعد پروگرام کو سنبھالا، اور آپ نے بہت بڑے ہی خوبصورت انداز میں جو ہے یہ جو ہے پروگرام میں جو ہے ایوب صاحب کا تعارف پیش کیا۔ تو شکریہ۔ ہمارے ساتھ نسیم سعید صاحب جو ہے وہ لائیو جو ہے یہ نشریات دیکھ رہے ہیں۔ نسیم سعید صاحب ہیں، انہوں نے بھی نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے، اور عامر آفاق صاحب اور ایوب صاحب کو مبارکباد پیش کی ہے۔ اسی طریقے سے پرویز احمد صاحب نے بھی جو ہے نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ ہمارے ساتھ محمد شاہد محمد اجمل صاحب جو ہے وہ بھی ہمارے ساتھ اس پروگرام میں جڑے ہوئے ہیں۔ اسی طریقے سے عطیہ
शहनाज जो है इन्होंने भी नेक ख्वाहिशात का इजहार किया है। और आज परवेज़ अहमद याकूबी साहब ने जो है अपना पैगाम दिया है जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और मैं अब आमिर आफाक साहब, अगर आपके पास नक्श तहरीर हो तो मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि उसकी मशमूलात के ताल्लुक़ से जो है वो जायज़ा लीजिए और हमारे उसमें क्या क्या मशमूलात शामिल हैं नक्श तहरीर में, तो वो जो है आप बताइए। मशमूलात में मैं और मेरी तहरीरें, इसके ताल्लुक से अय्यूब साहब ने जो है वो मजमून लिखा है, इसके अंदर इब्तदाई मजमून है। इसी तरीके से मुसन्निफ का मुख्तसर तारुफ जो रेहान कौसर साहब ने लिखा है, साहिब तर्ज अदीब डॉक्टर अरशद जमाल साहब का लिखा हुआ मजमून, नक्श तहरीर एक तासुर डॉक्टर मोहम्मद असदुल्ला साहब ने मजमून तहरीर किया है। इसी तरह बाशऊर कारी होशमंद कलमकार आगा मोहम्मद बाकर नकी जाफरी साहब का ये मजमून भी इसमें शामिल है। इसी तरीके से मशमूलात को कई हिस्सों में तकसीम किया गया है, जैसे अदबी मज़ामीन जिसके तहत जिक्र जाकिर, गाहे गाहे बाज खां, नक्दो नज़र और इसके मुसन्निफ व मुरत्तिब। इसी तरीके से इसको जिस दूसरे जुमरे में शामिल किया गया है मुतफर्रिक मज़ामीन, इसके तहत लाल मदरसा, शहर की दीनी इल्मी और अदबी रिवायात का रोशन बाब, कामटी में पचरा और नईम खलीफा, शहर दिल की धड़कन, कामटी में फुटबॉल खिलाड़ियों की ज़बूहाली, इसके तहत ये मज़ामीन है। इसी तरीके से ताज़ियती तहरीरों के तहत फ़कत ज़ौक़ परवाज़ है ज़िंदगी, सदर जमहूरिया हिंद डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम, जिसका इक़्तिबास अभी अय्यूब साहब ने यहाँ पर जो है वो हमें सुनाया। शमीम फैज़ी साहब के ताल्लुक से भी ताज़ियती तहरीर है। अदब व सहाफ़त के अमानतदार मोहम्मद अमीनुद्दीन मुदीर किरतास, इनके ताल्लुक से तहरीर मौजूद है। एक धूप थी जो साथ गई आफ्ताब के, नुसरत कमाल अंसारी, ये भी ताज़ियती तहरीर मौजूद है। आदिल विद्रोही मुशायरा साज शख्सियत, खामोश हो गया चमन बोलता हुआ अब्दुल सत्तार अंसारी, इजहार ताज़ियत मीमनाग, मौत उसकी है करे जिसका जमाना अफसोस, मुश्ताक अहमद अंसारी उर्फ हक्का। इसके तहत ताज़ियती इन उन्वानात के तहत ताज़ियती तहरीरें भी शामिल हैं इस किताब में। शख्सियात के मौज़ूआत पर भी मौसूफ ने बहुत कुछ लिखा है, जिसमें एक किरदार साज मौल्लिम हमीद जमाल, दानिश्वर सुखन शनास माहिर तालीम मोहम्मद हिफ्जुर रहमान, पैकरे जहदो अमल मास्टर हौसदार खान, कामटी का सरबुलंद करने वाला 68 साला नौजवान खिलाड़ी फराज अहमद खान। इसके अलावा इस किताब के मशमूलात में शामिल है सिपासनामे भी, जिसके उन्वानात हैं एक कादिरुल कितात नादगो शायर अशफाक नजमी, अल जनादरिया का मौजिज़े कलम मुसाफिर ख्वाजा गुलाम सैयदैन रब्बानी, पुलिस कमिश्नर जनाब भूषण कुमार उपाध्याय, इसके मुतालिक अभी अय्यूब साहब ने यहाँ पर एक इक़्तिबास भी पेश किया, सिपासनामा पेश किया। यहाँ पर मुश्ताक हसन कुरैशी साहब के ऊपर भी एक सिपासनामा लिखा गया है। फने किताबत का वक़ार मास्टर वक़ार अहमद साहब के ऊपर भी एक मजमून इसमें शामिल है, जो सिपासनामे के तहत यहाँ पर दिया गया है। तबसरे और जायजे के तहत पसे पर्दा, वकील नजीब की तलाश पैहम, अंजुमनिस्तान कामटी का रोशन सितारा वकील अंजुम, एजाज सुखन मौलाना सईद एजाज कामटवी, शख्सियत के चंद पहलू और नातिया कलाम, बालिग नजर मकबूल वारसी, इन खाक नशीनों की ठोकर में जमाना है, और रेहान कौसर की किताब .com, इसके तहत तबसरे और जायजे भी इस किताब के मशमूलात में शामिल हैं यहाँ पर, और इन पर तबसरे और जायजे भी इस किताब में शामिल हैं। इंशाइया और कहानी इस हेडिंग के तहत भी जो है वो कुछ चीजें इसके अंदर शामिल हैं, जैसे चांदरात की सैर, खाना दिल। इसी तरह तकारीब और रुदाद, इसके तहत भी मौसूफ ने इसके अंदर जो है तकारीब की रुदाद पेश की है, जिसका उन्वान है गमे रोजगार, कामटी शहर का अव्वलीन नौकरी मेला। और यादगार तुरफा की 14वीं सालाना मुशायरे की मौके पर मौसूफ ने रुदात जो है वो पेश की है, और डॉक्टर अबुल कलाम का माहौलियाती नावल गुबार, इस तकरीब की रुदात भी इस किताब में शामिल है। इसी तरीके से इस्तकबालिया के तहत विदर्भ के सर का ताज बानो सरताज, कामटी में मीमनाग का एजाज, मुंबई के मशहूर सहाफ़ी अदीब और शायर नदीम सिद्दीकी की कामटी आमद,
اور آفتاب آمد دلیل آفتاب، اس عنوانات کے تحت بھی جن حضرات کا استقبالیہ شہر کامٹی میں منعقد کیا گیا، تقریب منعقد کی گئی، اس کے بھی موصوف نے جو ہے یہاں پر پوری رودات پیش کی ہے۔ انٹرویو کے تحت ایک یہاں پر انٹرویو دیا گیا ہے، خوشخطی اور کتابت سے متعلق ڈاکٹر ابوالکلام صاحب سے انٹرویو لیا گیا۔ یہ انٹرویو محمد ایوب صاحب اور محمد توحید الحق صاحب نے موصوف کا انٹرویو لیا تھا ڈاکٹر ابوالکلام صاحب کا، یہ بھی اس کتاب میں موجود ہے۔ یہ اس کتاب کے مشمولات ہے جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ جی بہت بہت شکریہ عامر آفاق صاحب، تو آپ نے بڑا ہی خوبصورت جائزہ لیا۔ اصل میں یہ کتاب بہت ہی خوبصورت ہے، ہر طرح کے اس میں مضامین شامل ہیں۔ مجھے تو حیرت ہوتی ہے کہ اس قدر اتنے موضوع کو ایک ہی کتاب میں سمیٹنا، یہ ایوب صاحب جیسے ہی با کمال اور ہنرمند جو ہے مصنف کے قلم سے ہی ہو سکتا ہے۔ تو ایوب صاحب سے ہمارا سوال ہے، اور عامر آفاق صاحب بھی اگر کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں تو یہاں موجود ہے، وہ ڈائریکٹ کر سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے ہمارے جو ناظرین دیکھ رہے ہیں، اگر وہ بھی کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں ایوب صاحب سے، تو وہ بھی کمنٹ کے ذریعے جو ہے وہ سوال کر سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے تو ایوب صاحب آپ ہمیں جو ہے یہ بتائیے کہ آپ کی اس کے پہلے آپ نے جو ہے ہمارے استاد شعراء کی جو ہے کچھ کتابیں جو شائع نہیں ہو سکتی تھی اسے شائع کیا، تو اس تعلق سے وہ کون سی کتابیں ہیں، اور اس تعلق سے جو ہے ہمارے سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو جو ہے وہ بتائیے۔ آپ کے نقش تحریر کے پہلے جو آپ نے کتابیں ترتیب دی، اسے شائع کروایا، آپ نے اپنے جیب خرچے سے شائع کروایا، اس تعلق سے جو ہے اس پہ روشنی ڈالیے۔ آواز کی وجہ سے میں پوری طرح گرفت نہیں کر سکا۔ بہرحال آپ کا منشا یہ ہے کہ میں نے کون سی کتابیں شائع کروائیں یا ترتیب دیں، آپ یہی پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ تو میں آپ کو بتا دوں کہ سب سے میری جو شروعات ہوئی وہ یوں کہ ہمارے دوست احمد وسیع جو آل انڈیا ریڈیو میں تھے، انہوں نے مجھ سے درخواست کی کہ میری کتاب جو ہے وہ ٹائپ نہیں کی جا سک رہی ہے، تو اس وجہ سے وہ رہ گئی ہے، تو آپ جو ہے وہ اگر ٹائپ کر دیں۔ میرے یہاں آیا کرتے تھے، وہ اچھے خاصے تعلقات ہیں، اب بھی ہیں۔ تو بہرحال ان کی کتاب میں نے اپنے کمپیوٹر پر ٹائپ کی، ان کی 2 کتابیں جو ہے وہ میری ٹائپ شدہ وہ شائع ہوئی۔ اسی طرح جب میں یہاں پر آیا تو میں نے دیکھا اور معلوم پڑا کہ میرے استاد حمید جمال صاحب کی کتاب جو ہے وہ شائع نہیں ہو پا رہی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ نہایت خستہ حالت میں ہے، اور اس کو جو ہے وہ کوئی ٹائپ نہیں کر پا رہا ہے۔ کئی ٹائپسٹ جو تھے انہوں نے اس کو واپس کر دیا۔ بہرحال میں چھٹیوں میں آیا ہوا تھا، تو میں نے ڈاکٹر ارشد جمال سے درخواست کی کہ میری خواہش ہے کہ ان کی کتابیں شائع ہوں، تو آپ وہ کتاب مجھے جو ہے بفدہ دے دیجئے، میں انشاءاللہ ٹائپ کر کے آپ کو قابل طباعت بنا اس کی شکل میں لا دیتا ہوں۔ تو بہرحال انہوں نے جو ہے وہ مجھے دی، اور وہ میں نے 1 سال کی کوشش کے بعد اس کو کہیں میں ٹائپ کر سکا، نہایت مخدوش حالت میں تھی۔ بہرحال اس کتاب میں ارشد جمال صاحب نے لکھا ہے کہ اگر ایوب صاحب اس کتاب کو کی ذمہ داری نہیں لیتے تو یہ کبھی شائع نہیں ہو سکتی تھی۔ تو بہرحال اس کو اگر میری ترتیب نہیں تو میری کوششوں میں ضرور شمار کریں۔ بہرحال اسی طرح ڈاکٹر مومن محی الدین کی جو کتاب تھی اس میں بھی میں نے کامٹی سے متعلق سارا مواد ان کو فراہم کیا، اور زبانی بھی ان کی خدمت میں بہت ساری باتیں جو ہے کہی جس کو انہوں نے قبول کیا۔ ان سے بھی میرے گھریلو مراسم تھے، وہ ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ آف فارن لینگویجز ان ممبئی یونیورسٹی سے تھے۔ تو بہرحال
یہ یہاں سے ابتدا ہوئی. تو یہاں آنے کے بعد میرا جی چاہا کہ یہاں کے جو شعراء ہیں, جو قدیم شعراء ہیں, ان کا کلام جو چھپنے سے رہ گیا, تو اس کو اس وقت بہرحال یہ سب معاملات نہیں تھے قومی کونسل وغیرہ کے, تو اس کو کسی طرح شائع کیا جائے. تو اس میں منشی ابو بکر شہرت کی غزلیں جو ہیں مجھے ان کے نواسے کے ذریعے ملی. پھر اس کے بعد میں منشی فقیر محمد ناظم کی غزلیں ملی. تو بہرحال ان کی غزلیں تو بہت کم تھی منشی ابو بکر شہرت کی, تو وہ کسی طرح سے وہ کمپیوٹر ٹائپنگ میں شائع ہو گئی. لیکن منشی فقیر محمد ناظم کی غزلیں جو ہیں وہ کافی تھیں. اور اس کے علاوہ جو ہے ان کے صاحبزادے جو تھے وہ بھی بڑے صاحب ذوق تھے. ابھی حال ہی میں ان کا انتقال ہوا ہے, جمال احمد صاحب. تو ان سے میں ملا تو انہوں نے کافی مدد کی اور بہت سارے تراشے دیے مجھے, بہت ساری غزلیں دی, اور اس کو جمع کر کے پھر میں نے کافی دقت کے ساتھ شائع کی. اور الحمدللہ اس طرح کی زیر ترتیب کتابوں میں اور بھی کئی جو ہے میرے ہدف میں تھی, لیکن اس کا مواد جو ہے مجھے نہیں مل سکا. اس وجہ سے میں نے اب وہ کام روک دیا. جی جی بہت بہت شکریہ ایوب صاحب. اب ہم یہ جاننا چاہتے ہیں آپ کے جو منصوبے ہیں, آئندہ منصوبے آپ کے آئندہ کس طرح کا ادبی جو ہے آپ کام کرنا چاہ رہے ہیں یا اس پہ کام کر رہے ہیں, اس تعلق سے ہمیں جو ہے وہ بتائیے. مائک شروع کر لیجیے. مائک شروع کیجیے ایوب صاحب, آپ کا مائک بند ہے. مائک بند ہے ایوب صاحب آپ کا. پھر بند ہو گیا. ایک ہی مرتبہ ٹچ کیجیے. ہوا. ہاں جی. تو مستقبل کے منصوبوں کے بارے میں جہاں تک وہ ہے, میں تو اس میدان میں مطلب کہ بہت عرصے سے نہیں ہوں. کامٹی آنے کے بعد ہی احباب کی حوصلہ افزائی کی وجہ سے یہ کام ہوا, اور بہت کچھ جو ہے میرے استاد محترم حفظ رحمان صاحب کی جو حوصلہ افزائی ہے اس کی وجہ سے میں نے اس خارزار میں قدم رکھا. اور میرا ایسا کوئی خاص منصوبہ نہیں ہے, لیکن میرے مضامین ابھی کافی تعداد میں اکٹھے ہو گئے ہیں, تو شاید ایک دوسری کتاب منظر عام پر آئے. اور کچھ دوسرے مخطوطات اور مسودات جو ہے وہ دوسروں کے بھی رکھے ہوئے ہیں مجھے میرے پاس میں, لیکن کافی تعداد میں نہیں ہیں. اب وہی جو ہے میں سوچ رہا ہوں کہ اس کو ایک مجموعے کی شکل میں کیسے شائع کیا جا سکتا ہے. تو فی الحال میرے پاس میں اتنا ہی ہے. اس کے علاوہ اور میرا خیال یہ ہے کہ میں اپنی زندگی کے بارے میں کچھ لکھوں جو کچھ ابھی تک گزر چکی ہے. ہر چند کے وہ اس لائق نہیں ہے کہ اس کو تحریر میں لایا جائے یا عوام الناس اس سے کوئی سبق یا عبرت حاصل کریں. بہرحال یہ ضرور ہے کہ میں چاہتا ہوں, میری دلی خواہش ہے کہ مجھ پر جو گزری اس کو جو ہے میں پیش کروں. یعنی بقول ساحل الدھیانوی, دنیا نے تجربات و حوادث کی شکل میں کی شکل میں جو کچھ مجھے دیا ہے وہ لوٹا رہا ہوں میں. وہ لوٹانے کا عزم ہے. بہرحال جی بہت بہت شکریہ. دراصل باتیں کتابوں کی
इस प्रोग्राम का एक अहम मकसद ये है कि जो किताबें मंजर आम पर तो आ चुकी हैं, जो शाये हो चुकी हैं, लेकिन बाकायदा उसका इजरा ना होने की वजह से वो लोगों तक उसकी मालूमात नहीं है, तो हम कारी तक उसकी मालूमात पहुँचाए, ये हमारा मकसद है, और कारी को किताब तक पहुँचाए, ये हमारा मकसद है। तो जैसा कि प्रोग्राम के शुरू में हमने कहा कि ये कारी तक किताब ये पहुंचनी चाहिए, और इस मकसद के तहत जो है ये इस प्रोग्राम का ये सातवीं किस्त है। तो प्रोग्राम को ख़त्म करने से पहले मैं अयूब साहब से दरख्वास्त करता हूँ वो आने वाली नई नस्ल जो है उसे क्या पैगाम देना चाहते हैं, तो मुख्तसर में अपने पैगाम को जो है वो हमारे जो नए नस्ल है, नए कारी है, उन तक पहुंचाए। और बोलने से पहले माइक शुरू कर ले, फिर बोले। अभी आ रही है आवाज? जी आ रही। माइक शुरू कर लीजिए, आवाज नहीं आ रही। माइक शुरू कर लीजिए, आवाज नहीं आ रही। बोलिए ना अयूब भाई, बोलिए ना, माइक शुरू करके बोलना शुरू कर दीजिए आप। माइक बंद है आपका। माइक का जो निशान है उस पर टच कर रहा हूं मैं, क्यों नहीं हो रहा है? माइक शुरू हो चुका है, बोलिए अयूब साहब, माइक शुरू हो हाँ चुका हाँ है, बोलिए। तो आपने ये कहा मुझसे कि मैं क्या कोई पैगाम देना चाहता हूं, तो बहरहाल मैं क्या और मेरा पैगाम क्या, लेकिन ये है कि अपने यहाँ कामटी में जो एक उबाल आया हुआ है, और जिसको देखो वही लिख रहा है, कोई कहाँ लिख रहा है, कोई कहीं लिख रहा है, कोई किसी मौजू पर लिख रहा है, कोई किसी मौजू पर लिख रहा है। मैं ये चाहता हूँ कि लोग पहले मुताला करें और उसके बाद में लिखें। इंटरनेट की सहूलत इस्तेमाल करते हुए बराह रास्त लिखना ना शुरू करें। बस उर्दू सीखें, उर्दू जाने, उर्दू का मिजाज समझे, उर्दू की जो नशे व फराज है वो उसको मालूम करें, और उसके बाद में जब इतना एतमाद आ जाए कि वो लिख सकते हैं तो फिर मुताला करें जिस मौजू पर वो लिखना चाहते हैं उसका, और मुताला करने के बाद में फिर लिखें। ये मेरा पैगाम है। बहुत बहुत शुक्रिया। तो परवेज़ अहमद याकूबी साहब ने लिखा है, मेरी राय भी यही है कि कामटी से मुंबई का सफ़र, कामटी के हालात, मुंबई के जो आपने जो मंसूबे के तहत जो बताया है, मैंने भी आपसे इस ताल्लुक़ से बात किया था कि मुंबई के हालात और कामटी के हालात, और उस दौरान जो है वो कुछ बहुत सारी ऐसी यादें हैं जो हम तक आप अक्सर पहुंचाते हैं, सुनाते रहते हैं, तो उसे यकजा कीजिए और उसे जो है वो अपनी नई किताब में शामिल कीजिए। ऐसा मेरा भी एक सवाल है। जी। अयूब साहब, आपने मुंबई और कामटी के अदबी माहौल में क्या फर्क महसूस किया, या दोनों में क्या चीजें आपको नुमाया नजर आती हैं? मुझे बम्बई में जो चीजें दूर दूर नजर आई वो यहाँ पर करीब मिली, पास में मिली। और दूसरी बात ये कि बम्बई में पूरे मुल्क के चुनिंदा लोग आते हैं,
وہ زیادہ پڑھے لکھے اور زیادہ ذی شعور ہوتے ہیں. بمبئی کا مقابلہ بہرحال کامٹی سے نہیں کیا جا سکتا، لیکن کامٹی اتنا چھوٹا شہر ہونے کے باوجود میں جب تک بمبئی میں رہا تو کامٹی کی تعریف میں ہمیشہ میری زبان جاری رہی اور کبھی سوکھی نہیں. میں نے کامٹی کے سائنسدانوں کے بارے میں، کامٹی کے شاعروں کے بارے میں، کامٹی کے ادیبوں کے بارے میں اور نہ جانے کس کس کے بارے میں جو ہے میں نے باتیں کہیں بتائیں اور اخبارات میں بھی چھپی وہاں پر، اور وہاں کی محفلوں میں بھی زبانی میں بتاتا رہا. ویسے یہ ہے کہ اتنی چھوٹی جگہ پر معاف کرنا آپ اس کو وہ نہ سمجھے کہ میں ایک دم چھوٹی جگہ کہہ رہا ہوں، کیونکہ جو شخص سمندر کو دیکھ کر آ چکا ہے وہ کنہا ندی کو دیکھ کے کیا بولے گا. تو بہرحال یہ کہ اتنی چھوٹی جگہ پر جو ہے اتنی بڑی تعداد میں اور اتنے ایسے وسیع تناسب کے ساتھ میں جو خوبیاں اور خصوصیات ہیں وہ شاید کسی اور شہر میں نہ ملیں. یہ میرا ایک جامع تبصرہ ہے کامٹی کے بارے میں. جی بہت بہت شکریہ. تو سب سے پہلے پروگرام ختم کرنے سے پہلے عامر آفاق، محمد عامر آفاق، جو ہمارے شہر کی ایک بہت ہی متحرک تنظیم افق فاؤنڈیشن، جو ایک فعال تنظیم ہے، اس کے سیکریٹری ہے، اور ساتھ ہی ایم اے کے آزاد ہائی اسکول اور جونیئر کالج میں بطور معلم وہاں پر درس و تدریس کے پیشے سے وابستہ ہے. میں عامر آفاق صاحب کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. اسی طریقے سے ہمارے ایوب صاحب، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہوں گے، یہ ان کی پہلی آن لائن نشست ہے. پہلے تو پروگرام جو تاخیر سے شروع ہوا تو میں اور عامر آفاق جو ہے وہ بیٹھ کر اسٹوڈیو میں انتظار کر رہے تھے کہ ایوب صاحب آئے تو پروگرام شروع ہو، کیونکہ ایوب صاحب کے لیے پروگرام تھا. تو ایوب صاحب جو ہے وہ دراصل اسٹوڈیو میں داخل ہی نہیں ہو پا رہے تھے. اصل میں پہلا پروگرام ہے، ابھی آپ دیکھ رہے ہیں، کبھی ان کا آدھا چہرہ دکھتا ہے، کبھی ان کی منڈی، کبھی ان کا سر غائب ہو جاتا ہے. تو بہرحال وہ انشاءاللہ دھیرے دھیرے ان تکنیکی چیزوں کو سیکھیں گے، اور جب اس کو دوبارہ یہ پروگرام جو ہے، یہ جو لائیو پروگرام چل رہا ہے، جب دوبارہ اسے وہ غور سے دیکھیں گے تو کیا کیا تکنیکی دشواریاں ہو رہی تھی، کیا کیا پریشانیاں ہو رہی تھی، اسے وہ سمجھیں گے. دراصل نئی یہ جو تکنیک ہے، ہمیں اس کے ساتھ میں چلنا ہوگا، اور یہ ضروری بھی ہے کہ ہمارے جو بزرگ، ہمارے جو ادبا و شعراء ہیں، وہ اس نئی تکنیک سے جڑیں تاکہ ان کی بات لاکھوں کروڑوں تک آسانی سے پہنچ سکے. تو محمد ایوب صاحب، ان کی کتاب کے لیے، نقش تحریر کے لیے بہت بہت مبارکباد. بہت اچھی، بہت ہی خوبصورت کتاب ہے. تو جو اس کتاب کو حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ ہمارے ان باکس میں جو ہے وہ کمنٹ کر سکتے ہیں، اور ساتھ ہی وہ بتائی ہوئی جگہوں سے جو ہے میں نے پروگرام کے شروع میں بتایا تھا، وہاں سے بھی یہ کتاب حاصل کر سکتے ہیں، جس کی قیمت 125 روپے ہے. ساتھ ہی میں تمام دیکھنے والوں کو، اس پروگرام سے جڑے تمام حضرات، خواتین و حضرات کو شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ساتھ ہی انہوں نے کمنٹ کے ذریعے، لائکس اور کمنٹ کے ذریعے اپنے تاثرات، اپنا خیالات کے اظہار کیا. میں ان تمام لوگوں کا شکریہ کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.